बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मस्जिद नबवी का गोशा गोशा मुसलमानों के लिए मुकद्दस है। इसकी बड़ी वजह इस जगह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक लगे। इसी जगह सहाबा इकराम बैठा करते थे। इसी जगह वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आंखों से देखते। वो क्या लम्हा होगा जब वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार करते होंगे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्कुराहट पर सुबहान अल्लाह कहते होंगे। इस जगह पहुंचकर इस कदर सुकून है जिसको लफ्ज़ों में बयान करना मुश्किल है। इंसान का जहन 1400 साल पीछे चला जाता है जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने टाट के कपड़े पहने होंगे। वो दुनिया की मुकद्दस हस्ती की आवाज़ पर लब्बैक कहते होंगे। किसी को सद्दीक कहा, किसी को उमर बिन खिताब, तो किसी को शेरे खुदा, किसी को सकावत का खिताब दिया होगा, किसी को अल्लाह की तलवार कहा होगा, किसी को बिल्लियों वाला, तो किसी को 2 हाथ वाला, तो किसी को 2 जुबानों वाला कहा। इसी जगह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे सहाबी अबू हशीम को 2 तलवार वाला कहा। इसी जगह आपने अपने प्यारे सहाबी हबाब बिन मंजर को राय देने वाला कहा। इस जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक और प्यारे सहाबी जिनको इस मुकद्दस जगह के आदाब का नहीं पता था, इन्होंने खड़े होकर पेशाब कर दिया। सहाबा इकराम ने उसे मारने के लिए दौड़े, लेकिन हमारे प्यारे आका ने मना फरमा दिया। आपने फरमाया, इन्हें सिखाओ, बेचारे जानते नहीं हैं। इसके साथ नरमी से पेश आओ। चनाचे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी मंगवाकर इस जगह को साफ फरमा दिया। फिर बड़े ही प्यार से उस सहाबी को समझाया, मस्जिद इबादत करने की जगह है, यहाँ पेशाब नहीं करना चाहिए। इस जगह आपने एक सहाबी कतादा बिन नमान को आंख वाला कहा, जिनकी आंख तीर लगने की वजह से बाहर लटक गई, मगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से उसे वापस रख दिया। चनाचे वो आंख बिल्कुल ठीक हो गई। इस जगह आपने अपने प्यारे सहाबी अब्दुर्रहमान बिन औफ को फरमाया, मेरे तमाम सहाबा जन्नत में चले जाएंगे, तू आखिर में जाएगा। इसकी बड़ी वजह तो मेरे तमाम सहाबा में सबसे ज्यादा अमीर। मस्जिद नबवी के इस गुंबद के साथ एक सरदार समामा को बांध दिया गया जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बुग़्ज़ रखता था, मगर वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुस्न इखलाक से मुतासर होकर मुसलमान हो गया और कहने लगा, ऐ मोहम्मद, तेरा चेहरा मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा नापसंदीदा था, मगर अब तेरा चेहरा मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब है। तेरा शहर मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा नापसंदीदा था, मगर अब तेरा शहर मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब है। तेरा दीन मुझे नापसंद था, मगर अब तेरा दीन मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। अल्लाहु अकबर। तमाम देखने वाले और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले कमेंट बॉक्स में अस्सलामु अलैकुम या रसूलल्लाह, या सैयदी, या रसूलल्लाह ज़रूर लिख दें। देखते हैं आज कौन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की गवाही देता है। अल्लाह तबारक व तआला तमाम मेरे देखने वालों को इस जगह की ज़ियारत नसीब फरमाए। दोस्तों, मस्जिद नबवी का ये हिस्सा इंतहाई अफजल है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे घर और मिंबर के दरमियान वाला हिस्सा जन्नत के बागों में से एक बाग है। अल्लाह तबारक व तआला ने यह हिस्सा जन्नत से उतारा, कल ये हिस्सा जन्नत में वापस चला जाएगा। ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर मुबारक है। इसी जगह मिंबर तक रियाजुल जन्ना है। ये भी हदीस है कि कल क़यामत को आपका मिंबर हौज़े कौसर पर होगा। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में तशरीफ लाए और मस्जिद बनाने की ज़रूरत पेश आई, तो इस जगह को 2 यतीम बच्चों से अबू बकर सिद्दीक ने खरीदा। उस वक्त ये इस्लाम की दूसरी मस्जिद थी। नक्शे में आप लोग देख सकते हो कि उस वक्त मुसलमानों का किबला बैतुल मुक़द्दस था। उस वक्त इस जगह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाया करते थे। पहली मस्जिद नबवी खजूर के पत्तों से बनाई गई। उस वक्त मस्जिद नबवी के 3 दरवाजे थे। एक दरवाजे का नाम आइका,
جبکہ دوسرے کا نام جبرائیل اور تیسرے کا نام باب صوفہ تھا۔ جب قبلہ تبدیل ہوا تو مسجد نبوی کچھ اس طرح کی تھی جو آج ہمیں دکھائی دیتی ہے۔ مسجد نبوی میں ستون حنانہ کے ساتھ جو محراب ہے، اس جگہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھایا کرتے۔ اسی جگہ آپ اپنی امت کے لیے دعائیں کیا کرتے۔ اسی جگہ آپ نے صحابہ اکرام کی تربیت کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کوئی محراب نہیں تھا۔ مسجد نبوی کے اندر پہلا محراب عمر بن عبد العزیز نے بنوایا۔ اس وقت عمر بن عبد العزیز مدینے کے گورنر تھے۔ انہوں نے اس نیت سے محراب کو بنوایا کہ یہ جگہ مسلمانوں کے لیے مقدس ہے۔ آپ لوگوں کو اس جگہ نماز پڑھنے کا موقع مل گیا تو سمجھ جائیں آپ خوش قسمت ہیں، کیونکہ آپ لوگ اس جگہ سجدہ کریں گے جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک لگا کرتے تھے۔ سبحان اللہ، یہ وہ جگہ ہے جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر ہوا کرتا تھا۔ اس جگہ حضرت عائشہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہائش پذیر تھی۔ اسی جگہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں نماز کے لیے تشریف لاتے۔ اسی جگہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں۔ اسی جگہ حضرت ابوبکر اور عمر بن خطاب کی قبر ہے۔ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کے سامنے سے گزرتے ہیں۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت حفصہ کا گھر تھا، جو کہ حضرت عمر کی بیٹی تھی۔ ساتھ ہی عبداللہ بن عمر کا گھر تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے ساتھ ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر حضرت فاطمہ کا گھر تھا۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں صحابہ صوفہ کا چبوترا تھا۔ اس جگہ وہ صحابی رہتے تھے جن کے اپنے گھر نہ تھے، مدینے کے لوگ انہیں کھانا دیا کرتے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے محراب کے پیچھے محراب عثمانی ہے، جہاں حضرت عثمان غنی نماز پڑھایا کرتے، جو آج بھی موجود ہے۔ آج بھی مسجد نبوی میں اسی جگہ نماز پڑھائی جاتی ہے۔ مسجد نبوی کے 10 ستون ایسے ہیں جہاں نماز اور نوافل پڑھنا انتہائی افضل ہے، جہاں انسان کی کوئی بھی دعا رد نہیں ہوتی۔ پہلے نمبر پر ستون حنانہ، دوسرے نمبر پر ستون عائشہ اور تیسرے نمبر پر ستون توبہ، پھر ستون سریر، ستون حارث، ستون وفود شامل ہے۔ ہر ستون کی اپنی الگ الگ شان ہے، جس کے بارے میں ہم تفصیل سے ویڈیو بنا چکے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے نبی سے اس قدر پیار ہے، اس نے آسمان سے جنت کا ٹکڑا زمین پر اتار دیا۔ جنت کے اس ٹکڑے کی چابی شیخ نور الدین کے پاس ہے۔ جو شخص ریاض الجنہ میں نماز پڑھتا ہے، وہ شخص یہی محسوس کرتا ہے جیسے وہ جنت میں نماز ادا کر رہا ہو۔ ریاض الجنہ کی لمبائی 25 میٹر جبکہ چوڑائی 15 میٹر ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاض الجنہ کے بارے میں فرمایا، لوگوں، مسجد نبوی میں ایک ایسی بھی جگہ ہے، اگر تم لوگوں کو اس کی اہمیت کا پتہ چل جائے تو تم لوگ نماز پڑھنے کے لیے لمبی لمبی قطاروں میں کھڑے رہو اور اپنی باری کا انتظار کرو، وہاں نماز پڑھنے کے لیے قرعہ اندازی کرو۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ کے بارے میں نہیں فرمایا۔ بعض علماء اس جگہ کو حضرت عائشہ کا ستون بھی کہتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرمان کی روشنی میں آپ لوگ ریاض الجنہ کی اہمیت جان سکتے ہو۔ ریاض الجنہ میں انسان کی کوئی بھی دعا رد نہیں ہوتی۔ اسی ریاض الجنہ کے اندر بے شمار صحابہ اکرام کی زندگیاں گزری۔ انہوں نے تہجد کی نمازیں پڑھی، اللہ کے ذکر کیے۔ اس جگہ اللہ رب العزت کی خاص رحمت ہوتی ہے۔ آج کل ریاض الجنہ میں آپ لوگ جتنی بار چاہو جا سکتے ہو، پہلے سال میں صرف ایک بار جا سکتے تھے۔ مرد حضرات 40 نمبر گیٹ کے ذریعے ریاض الجنہ میں جاتے ہیں، جبکہ خواتین 32 نمبر گیٹ کے ذریعے اندر داخل ہوتی ہیں۔
اس جگہ اللہ رب العزت کے فرشتے بھی درود و سلام پڑھتے ہیں۔ جب آپ لوگوں کو اللہ موقع دے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام عرض کرنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو آدمی مجھ پر درود نہیں پڑھتا وہ بخیل ہے۔